अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की वीडियो में आपको 2-in-1 फ्लेवर मिलेगा। ऐसे ड्रामास जो रोमांटिक होने के साथ साथ आपको इमोशनल भी कर देंगे। तो ड्रामास का डबल फंडा देखने के लिए हमारा काउंटडाउन देखते रहिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि आपको आने वाली सभी वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ड्रामा सीरियल आखिर कब तक एक रोमांटिक पर इमोशनल स्टोरी है जो 2021 में नशर हुआ। आखिर कब तक एक पॉपुलर सीरियल था। फॉल्टलेस परफॉर्मेंस से लेकर ड्रामे के सोशल मीडिया मैसेज के साथ ये ड्रामा लोगों में बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर हुआ। इस ड्रामा सीरियल में सिरहा असगर भी शामिल हैं जिन्हें आप इससे पहले ड्रामा प्यार के सदके में देख चुके होंगे। इसके अलावा ड्रामे में जवेरिया अब्बासी जैसी सीनियर एक्ट्रेस और उष्ना शाह जैसी खूबसूरत हीरोइन भी शामिल हैं। ड्रामे में उष्ना शाह की शक्ल में हमने एक बहन और औरत को देखा जो कि निडर और आखिरी दम तक लड़ने के लिए तैयार थी। ड्रामे में अदील हुसैन और हारून शाहिद ने ये साबित किया कि हमारे मुआशरे में कुछ लोग ख़वातीन के बहुत ज़्यादा मुखालिफ होते हैं, लेकिन अगर ख़वातीन खुद को दुरुस्त कर लें तो सब कुछ ठीक भी हो सकता है। ड्रामा सीरियल ताना बाना 2021 के हम टीवी पर नशे किए जाने वाले ड्रामास में से सबसे सुपरहिट ड्रामा था। इस ड्रामे के इमोशंस देखकर आप इसे इमोशनल ड्रामास की कैटेगरी में ही शामिल करेंगे। ड्रामे को सैफी हसन ने डायरेक्ट किया। ड्रामे में अलीज़े शाह और दानियाल ज़फ़र जो कि मशहूर सिंगर अली ज़फ़र के भाई हैं, इन्होंने लीड रोल प्ले किया। इसके अलावा आपको कोमल रिजवी, जवेरिया अब्बासी, आमिर कुरैशी, हसन नौमान और इस्मत ज़ैदी भी ड्रामे में सपोर्टिंग कैरेक्टर्स के तौर पर नजर आएंगे। ड्रामे की कहानी दो कैरेक्टर ज़ैन और ज़ोया के गिर्द घूमती है जिनका लाइफस्टाइल एक दूसरे से बिल्कुल ही डिफरेंट है। ज़ोया ग्रेजुएशन कंप्लीट करती है, उसकी शादी ज़ैन से होती है जो शादी के बाद प्यार पर यकीन रखता है और ज़ोया के साथ एक कंफर्टेबल लाइफ गुजारना चाहता है। ज़ोया के कुछ ख्वाब हैं जिन्हें वो पूरा करना चाहती है। वो मास्टर्स में एडमिशन ले लेती है और ज़ैन उसे मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करता है। ज़ैन की माँ फौजिया को ज़ोया का ये लाइफस्टाइल बिल्कुल भी पसंद नहीं। कहानी उस वक्त दिलचस्प मोड़ लेती है जब ज़ैन की माँ और बीवी के दरमियान बैलेंस कायम रखने के लिए उसे चैलेंजेस का सामना करना पड़ता है। ज़ोया को शुरू में कुछ मुश्किलात पेश आती हैं पर आखिरकार वो अपने घर और ख्वाबों की ज़िंदगी में तवाज़ुन पैदा कर लेती है। यह ड्रामा 31 एपिसोड्स पर मुश्तमिल है। ड्रामा सीरियल रमज़े इश्क एक रोमांटिक सीरियल है जिसको देखते हुए आप काफ़ी इमोशनल हो सकते हैं। इस ड्रामा सीरियल में दो कजिन्स को एक ही कजिन पर फिदा दिखाया गया है। कास्ट में हिबा बुखारी, गौहर मुमताज़, रशीद आलम, एजाज असलम और दीगर अदाकार शामिल हैं। ड्रामे में दिखाया गया कि रोशनी वजाहत अली और खदीजा की फर्माबरदार, नेक फितरत और ज़िम्मेदार बेटी है जो अपने वालिदैन की तरफ से अपने मुंतखब किए गए शौहर के हक़ में रियान के लिए अपनी मोहब्बत को कुर्बान कर देती है। जब वजाहत का एक गैर मुतवक्के हादसे में इंतकाल हो जाता है तो रोशनी के दादा हशमत अली इसके सरपरस्त बन जाते हैं। अपने ख़ानदान के पुराने इख्तिलाफात को दूर करने की ख्वाहिशमंद रोशनी एक बार फिर अपनी पसंद की कुर्बानी देती है और ख़ानदान के मुंशी के बेटे उमर से शादी करने पर राज़ी हो जाती है। रोशनी के हालात बद से बदतर होते चले जाते हैं। उसके साथ उसके शौहर के साथ खाला और बेटी रानिया ने बहुत बुरा सलूक किया। रानिया की शादी कज़न रियान से हो जाती है तो रोशनी भी मोहब्बत के दबाव में उससे शादी कर लेती है। ड्रामा सीरियल मोहब्बत दाग की सूरत एक रोमांटिक सीरियल है जिसमें एक औरत शादी से पहले माँ बनती है और बच्चे को अपनाने से इनकारी होती है। ये एक इमोशनल ड्रामा भी है। रुखसती से पहले पैदा होने वाले बच्चे के इशू को लेकर काफ़ी इमोशंस दिखाए गए हैं। ड्रामे की कहानी एक कॉम्प्लेक्स मोड़ लेती है जब नीलम मुनीर की तरफ से लिखी गई शिज्जत अपनी रुखसती से पहले प्रेग्नेंट हो जाती है, हालांकि वो निकाह में थी। इस ड्रामा सीरियल में समी खान ने भी बहुत ही अच्छा रोल किया, लेकिन व्यूअर्स इस बात पर नाराज़ और हैरान हैं कि ऐसी कहानियाँ पूरे ट्रस्ट और कॉन्फिडेंस के साथ दिखाई जाती हैं, हालांकि ये हमारी सोसाइटी को डैमेज कर रही हैं। लोगों का ख्याल है कि रुखसती भी उतनी ही अहम है जितना कि निकाह, जबकि लोगों को ये भी लगता है कि ऐसे ड्रामास दिखाकर हमारी इस्लामी इक़्तिदार को निशाना बनाया जा रहा है। ड्रामा सीरियल गुड्डू एक सैड स्टोरी ड्रामा है। नन्हे किरदार गुड्डू के इर्द गिर्द घूमती इस कहानी में घर का नासाज माहौल जब मासूम जहन पर असरअंदाज होगा तो घर की चार दीवारी में सितम करने वालों से गुड्डू फरार हो जाएगा।
اپنا سائبان چھوڑ کر سڑکوں پر رلتے معصوم گڈو کے جذبات نے پروموشن سے ہی ناظرین کو اشکبار کر دیا۔ ڈرامہ سیریل گڈو میں مرکزی کردار عباد اور نایاب کی طلاق شک کی بنیاد پر ہوئی، اور طلاق کے بعد گڈو، نایاب اور عباد ذہنی طور پر بیمار ہوتے جا رہے ہیں۔ شک ایک ایسا بیج ہے جس کے ساتھ تباہی کی فصل ہی پروان چڑھتی ہے۔ یہ وہ مچھلی ہے جو زندگی کے سارے تالاب کو گندا کر دیتی ہے۔ شک سے عباد اور نایاب کا گھر خراب ہوا، عباد کی چھوٹی بہن سدرا کا گھر بھی اسی طرف جا رہا ہے۔ طلاق کے اثرات گھروں پر اور بچوں پر کیا ہوتے ہیں، یہی اس ڈرامے میں دکھایا گیا۔ گڈو جو کہ مین رول کر رہا ہے، اس نے اپنی ماں کی جدائی کا غم سہا ہے۔ اب باپ کی جدائی اور دادی اور پھپھی کے رویوں سے اس نے نہ پڑھنے کا فیصلہ کیا ہے، جبکہ پھپھا نوید کے یاش طبیعت الگ دیکھ کر سب لوگ بہت ڈسٹرب ہوتے ہیں۔ ڈرامہ سیریل میری لاڈلی ARY ڈیجیٹل سے 2014 کو نشر ہوا۔ یہ ایک رومانٹک ایموشنل سیریل تھا۔ ڈرامے کی مرکزی کیریکٹر عارفہ تھی، جس نے بھاگ کر شادی کر کے بہت بڑی غلطی کی۔ جلد ہی طلاق کے بعد وہ اپنی بیٹی اشنا کے ساتھ گھر واپس آ گئی، جہاں اسے فاخرہ کی نفرت کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ برداشت کرتی رہی۔ فاخرہ کی بیٹی رافعہ اور عیشا ایک ساتھ بڑی ہوئیں۔ فاخرہ کی نفرت کے باوجود رافعہ اور عیشا بہترین دوستیں تھیں، مگر مسئلہ تب ہوا جب تبریز انگلینڈ سے آیا۔ اس کے لیے عیشا اور رافعہ دونوں کے دل میں جذبات پیدا ہونے لگے، مگر تبریز عیشا سے شادی کرنا چاہتا تھا۔ فاخرہ نے زبردستی عیشا کی عبدالہادی سے شادی کروا دی، جبکہ تبریز واپس چلا گیا اور رافع کی ایلیٹ کلاس میں شادی ہوئی، پر اس کا شوہر شرابی تھا، اسے مار پیٹ کرتا تھا۔ رافع کو اپنی ماں کا مکافات عمل سہنا پڑا۔ جلد ہی اسے طلاق ہو گئی، وہ گھر بیٹھ گئی۔ تب فاخرہ کو اپنی غلطی کا احساس ہوا۔ آخر میں رافع کی شادی تبریز سے ہوئی۔ ڈرامہ سیریل شہر اجنبی 2014 کو نشر ہوا۔ یہ ایک جذباتی اور حوصلہ افزا ڈرامہ ہے جس کی کہانی افق کے گرد گھومتی ہے۔ اپنی عمر کی کسی بھی دوسری لڑکی کی طرح افق بھی اپنے خوابوں کو جینے، اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے اور خود مختار بننے کی خواہش رکھتی ہے، پر اس کے خواب اس وقت چکنا چور ہو جاتے ہیں جب اس کے والدین اسے شادی کرنے پر مجبور کرتے ہیں۔ اس ڈرامہ سیریل میں آپ دیکھیں گے کہ جب ایک بار شادی ہو جاتی ہے تو پھر شوہر سمیت ساس بھی اپنا اصل رنگ دکھاتی ہے۔ یہ کہانی افق کی کامیابی کے سفر کو خوبصورتی سے اجاگر کرتی ہے۔ ڈرامہ سیریل گھسی پٹی محبت رومانٹک بھی ہے اور ایموشنل بھی۔ یہ کہانی ایک مڈل کلاس فیملی کی ہے جہاں لڑکیوں کی شادی کو زیادہ پرائیورٹی دی جاتی ہے۔ انہیں کہا جاتا ہے کہ وہیں گزارا کرو۔ گھسی پٹی محبت بہت ہی انٹرسٹنگ سیریل ہے۔ ڈرامے کی لیڈ رول رمشا خان نے کی ہے۔ ان کے ساتھ وہاج علی اور علی عباس جیسے بہت سارے امپورٹنٹ ایکٹرز ہیں۔ یہ ایک ایسے گھر کی کہانی ہے جس میں میاں بیوی، ان کی 3 بیٹیاں اور بہت سارے دیگر کیریکٹرز شامل ہیں۔ ڈرامے میں آپ دیکھیں گے کہ رمشا خان ایک ویٹرس کا کام کرتی ہے اور پہلی شادی وہاج علی کے کیریکٹر سے کرتی ہے، پر وہ اس کے ساتھ لائل نہیں ہوتا اور پھر وہ طلاق لے کر گھر واپس آ جاتی ہے۔ تبھی شہود الوی ایک شادی شدہ شخص ہے، وہ اس پر ڈورے ڈالتا ہے۔ اس کی شادی شہود الوی سے ہو جاتی ہے، لیکن شادی کی رات پہلی بیوی انہیں زہر دے کر مار دیتی ہے، مگر یہاں بھی رمشا کو طلاق ہو جاتی ہے۔ ڈرامہ سیریل مقدر ایک ایموشنل سیریل ہے جس کے اندر کافی سارا رومانس بھی ہے اور ٹاکسیسٹی بھی۔ ڈرامے میں مین رول مدیحہ امام نے کیا تھا۔ مدیحہ امام بہت ہی فائن ایکٹریس ہیں اور فیصل قریشی سے بہت کم عمر بھی لگتی ہیں۔ ڈرامے میں ایک سینئر ایکٹر فیصل قریشی کے ساتھ انہیں بہت ہی زیادہ ایموشنل شادی میں دکھایا گیا، جہاں پر مدیحہ کی مرضی شادی کرنے کی تو نہیں ہوتی، پر اس کا شوہر زبردستی اسے اٹھوا کر شادی کر لیتا ہے۔ ڈرامے کی کہانی کا اینڈ بہت ہی زیادہ رلا دینے والا ہے۔ جب آپ دیکھیں گے تو آپ کو اندازہ ہوگا کہ محبت انسان کو کیسے بدل دیتی ہے۔ ڈرامہ سیریل پنجرا حال ہی میں شروع ہونے والا ایک ایموشنل سیریل ہے۔ اس ڈرامے کی سٹوری میں آپ ایک نوجوان لڑکی امت رافع کا سفر دیکھیں گے، جسے اس کے خاندان نے پیسوں کے لالچ میں بیچ دیا تھا۔ اس کے بھائی نے اپنی منگیتر کو قتل کر دیا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ یہ ایک ہی پلاٹ کے اندر مختلف کیریکٹرز کے ساتھ حقیقت پر مبنی سیریل کے گرد گھومتا ہے۔ ڈرامہ سیریل میں آپ کافی سارے چیلنجز سے لڑتے لیڈ رول کو بھی دیکھو گے۔ ڈرامے میں نعمان اعجاز، کرن حق، حسن نیازی شامل ہیں۔ تو ویورز، یہ تھا ہمارا آج کا کاؤنٹ ڈاؤن۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو چینل کو سبسکرائب
اور ویڈیو کو لائک کرنا ہرگز مت بھولیے گا۔